एंड वेरी गुड मॉर्निंग जी। आज 26 जून 2022 है। दिस इज़ प्रिंस। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस ब्रॉडकास्ट जी। अमूमन जितनी ब्रॉडकास्ट है मेरी सब इंस्टाग्राम पर नशर होती हैं, लेकिन उसके फ़ौरन बाद जो है मैं डाउनलोड करके थोड़ा सा एडिट करके उनको यूट्यूब के पर और अपने फेसबुक पेज पर अपलोड कर देता हूँ। तो किसी भी प्लेटफॉर्म से अगर आप ये ब्रॉडकास्ट देख रहे हैं, डोंट फॉरगेट टू लाइक। अगर आपको पसंद आए, अगर ना भी पसंद, इट्स टोटली फाइन, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में रीजंस भी अपने शेयर कर सकते हैं। आई डोंट माइंड एट ऑल। तो एज ऑलवेज आज जी संडे मेरे लिए एक वर्किंग डे है, और हमेशा की तरह हम आज पाकिस्तानी रुपये की एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल एनालिसिस जल्दी से, वेरी क्विक, क्योंकि आज जो है मार्केट्स इंटरनेशनली बंद हैं। पाकिस्तानी रुपये को देखेंगे, फिर हम बात करेंगे कराची स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स की, वील सी KSE 100। उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगा एक बड़ा अच्छा फास्ट मूविंग लॉन्ग टर्म ग्रोथ ट्रेडिंग स्टॉक और शॉर्ट टर्म भी, ठीक है ना। तो हम चेक करते हैं जी। सबसे पहली चीज़ है जी, अमेरिकन डॉलर अगेंस्ट पाकिस्तानी रुपीज़। लास्ट वीक फेडरल रिजर्व ऑफ अमेरिका जो एक स्टेट बैंक ऑफ अमेरिका के तौर पर एक्ट करता है, उनके चेयरमैन पावल साहब ने ये फरमाया था कि मज़ीद डॉलर की मजबूती करना जो है अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि हमेशा जब अमेरिकन डॉलर ऊपर जाता है सब करेंसीज नीचे आती हैं, ठीक है। लेकिन अगर अमेरिका मज़ीद जो है इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज़ करते रहे, ठीक है, डॉलर के रेट्स आर्टिफिशियली ऊपर तक बढ़ाते रहे, तो अमेरिकन इकोनॉमी के लिए भी अच्छी बिल्कुल नहीं है। उससे अमेरिका में भी रिसेशन होगा। एक चीज़ हमेशा याद रखनी है आपने कि अगर अमेरिका छींक भी मारे, ठीक है, तो पूरी दुनिया पे उसका असर होता है, पूरी दुनिया को फ्लू होता है। अमेरिकन मार्केट जब अच्छा परफॉर्म करती हैं तो पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट अच्छा परफॉर्म करती है। अगर अमेरिकन मार्केट बुरा परफॉर्म करती हैं तो ग्लोबली जितनी भी मार्केट्स हैं दे परफॉर्म वेरी बैड। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पाकिस्तानी रुपये इस वक्त जो है गिरता जा रहा है। बट नाउ लेट मी टेल यू व्हाट्स गोना हैपन नेक्स्ट। इस वक्त जितनी भी मैंने आप लोगों के साथ पास्ट में वीडियोस शेयर किए ना, ठीक ना, मैं ऑलमोस्ट 2-3 साल से सबको कह रहा हूँ कि पाकिस्तानी रुपये मजीद नीचे गिरेगा और गिरता जाएगा। ना शो यू अब किधर जाएगा, ठीक है। अभी लास्ट वीक अगर आप यहाँ पर गौर करें, ठीक है, हम ये कैंडल चार्ट यूज़ कर रहा हूँ मैं डेली टाइम फ्रेम पे, ओके। सो लास्ट वीक जो हाईएस्ट रेट था 211 रुपये और 96 पैसे, आप लगा लेना 212 रुपये, ठीक है। अब ये जो नीचे आया है ना पाकिस्तानी रुपये, ठीक है ना, अब ये हम डॉलर का चार्ट देख रहे हैं, USD डॉलर अगेंस्ट पाकिस्तानी रुपये। अभी आप ये जो देख रहे हैं ना कि पाकिस्तानी रुपये के कदर में कमी आई है, ठीक है, सॉरी इजाफा हुआ है, इट्स नॉट ट्रू, ये बिल्कुल बात ठीक नहीं है। असल में मेन गेम है कि पाकिस्तानी रुपये ने गवर्नमेंट का, हुकूमत का, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का कोई कारनामा नहीं है। हम यहाँ पे डॉलर इंडेक्स का चार्ट देखते हैं, अमेरिकन डॉलर की वैल्यू खुद कम हुई है, रिड्यूस हुई है, जिसकी वजह से ये जो है पाकिस्तानी रुपये आपको लगा है थोड़ा सा चढ़ा है, और ये टेम्पररी है। अब नेक्स्ट जो है गवर्नमेंट के पूरे प्लान्स हैं, चांसेस हैं कि जी ये लोन लेंगे IMF से। तो IMF से जब ये लोन भी लेंगे ना, तो मे बी पाकिस्तानी रुपये मजबूती पकड़े, लेकिन वो भी टेम्पररी ही होगा, ठीक है। इट्स नॉट गोइंग टू बी फॉर एवर। ये बस क्योंकि आपको पता है हमारा निज़ाम किस तरह का है, अगर ये लोग लोन लेंगे भी उसमें से कोई ना कोई जीरोस इधर उधर ऊपर नीचे हो जाने हैं, जिसकी पूरी वी नो हाउ इट वर्क्स, राइट। सो इट्स ऑल मेस्ड अप। ज़्यादा से ज़्यादा जो लगता है मुझे 211 पे इस वक्त आपका पाकिस्तान रुपये चल रहा है, 196 पे, 202 पे कुछ महीने के लिए, एक क्वार्टर के लिए आएगा, फिर ये ऊपर की तरफ करेगा शूट। अब हम देख लेते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स को, कराची स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स। अमूमन होता है क्या, वेलकम अरसलान साहब, वेलकम टू द ग्रुप, वेलकम टू द ब्रॉडकास्ट। न्यूज़ कास्टर्स मुसलसल बताते जा रहे हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स जो है क्रैश कर गया। झूठ बोलते हैं, कब का क्रैश कर रहा है और होता जा रहा है, वो क्रैश कर चुका है। नाउ आई विल शो यू द चार्ट। सो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज हैज क्रैश, लेकिन जो भी है जैसा भी है, 1996 से इस वक्त डेटा मौजूद है इंटरनेट के ऊपर। जिसकी मर्जी हुकूमत है, देखें जितने भी कवानीन हैं हमेशा सरमायादारों के हक में लिखे जाते हैं, जो मर्जी हो जाए। लॉन्ग टर्म में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है, लोगों को बड़े अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं। सो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है KSE 100, वो तो कब का लगा हुआ है क्रैश करने, कोई अभी का थोड़ी है। सो लेट मी शो यू हियर।
ہمارا جو لاسٹ تھا نا ہائی کراچی اسٹاک ایکسچینج انڈیکس کا, وہ تھا 48,981 پہ, 48,981. اس وقت جو لو چل رہی ہے نا, یہ لاسٹ پرائس تھی 41,000 تھی, اور یہ جون سے پچھلی مارکیٹ کریش کر رہی ہے اور مسلسل کرتی جا رہی ہے. تو اٹس ناٹ سم تھنگ نیو ایٹ آل. ہیئر یو گو. یہ اب ہم چلتے ہیں ویکلی چارٹ میں کھول لیتا ہوں یہاں پر, ٹھیک ہے, یہاں پر ہم ویکلی چارٹ کھول لیتے ہیں. لیٹ می چینج دا کیمرا. یہ دیکھیں, یہ ویکلی چارٹ ہے, یہاں سے آپ دیکھ لیں, یہ ادھر, یہ آپ یہاں پہ دیکھیں مہینہ نظر آ رہا ہے آپ کو, 14 جون 2021 کا جو ویک تھا وہاں سے لے کر ابھی تک یہ گر رہا ہے اور مسلسل گرتا جا رہا ہے. سو اٹس ناٹ سم تھنگ نیو ایٹ آل. اس کو ہم میجر بھی کر سکتے ہیں, تو آلموسٹ ہائیسٹ پوائنٹ سے لے کر یہ یہاں پہ 17% گر چکا ہے, رائٹ. تو یہ تھا جی, اینڈ یہ گرے گا, مسلسل گرے گا. مے بی یہاں پہ بیلنس آؤٹ کر رہے 39,000 38,500 کے ارد گرد. لاسٹ اور آج ہم ڈسکس کریں گے ایک ایسا اسٹاک جس کا میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی انفارمیشن یا میٹیریل جو ہے آن لائن اویلیبل ہے, نہ ہی یوٹیوبرز نے اس کے اوپر کوئی بات کی. اور میں آنیسٹلی آپ سب کو ایک بات بتاؤں, یہ تکے سے مجھے بھی ملا اسٹاک, ٹھیک ہے, بائی اٹ واز کو انسیڈنس کمپلیٹلی. اس کا نام ہے جی ریلائنس کاٹن اسپننگ ملز لمیٹڈ. یہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا شیئر ہے, ریلائنس کاٹن اسپننگ ملز لمیٹڈ. اس کی اس وقت جو پرائس جاری ہے وہ ہے 385 روپے, ٹھیک ہے, 385 روپے. بڑی زبردست پرفارمنس ہے. انہوں نے ڈیویڈنڈز بھی دیے, ڈیویڈنڈ سے کم دیتے ہیں لیکن گروتھ بڑی زبردست ہے. آلموسٹ یہ جو شیئر ہے ریلائنس کاٹن اسپننگ ملز کا, یہ 1990 سے چل رہا, ٹھیک ہے, 1990 سے. جو میرے پاس ڈیٹا اس وقت موجود ہے 2006 سے ہے. 2006 میں اس کی ویلیو 12 روپے تھی, ٹھیک ہے, 12 روپے کا شیئر تھا, اور آج جو ہے 385 روپے پہ شیئر جا رہا ہے. آلموسٹ ہم اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جو پرفارمنس رہی ہے, اٹ از آلموسٹ 3,132% ریٹرنس, 3,132. یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں یہاں پہ اس کا چارٹ کا آپ دیکھ لیں, ایسی ایک آئیڈیا لے لیں ہاؤ اٹ ہیز بین پرفارمنگ, ٹھیک ہے. یہ فیبرری 2007, یہاں پر اس کا ریٹ تھا 11 روپے 92 پیسے, ٹھیک ہے, 11 روپے 92 پیسے. اب جو ہے اس کی جو لاسٹ پرائس تھی 385 کے اوپر ہے, 385.57. تو اس کو چیک کیجیے گا, ڈو یور اون ریسرچ, ٹھیک ہے, چیک کریں. آپ کو اپنا ہوم ورک کرنا ہوگا. میں بس آ کے ایز آلویز اپنا اوپینین دیتا ہوں, اپنی رائے دیتا ہوں. میری جو اوریجنل فیلڈ ہے وہ ہے فوریکس, کموڈیٹیز اور کرپٹو کرنسیز, اور ہمارا نیکسٹ کلاس جو ہے وہ اسٹارٹ ہو رہی ہے 10 جولائی سے. اف یو وانٹ ٹو بی پارٹ آف دا کورس, آپ ڈائریکٹ میسج مجھے انسٹاگرام پہ بھی کر سکتے ہیں, میسنجر پہ بھی, یا واٹس ایپ پہ, اور ہماری کنسرن ٹیم آپ سے رابطہ کر لے گی. کورس کی خاصیت یہ ہے جی کہ کورس ہوگا آن لائن, ریکارڈڈ بھی ہوگا, لائیو پرفارمنس آپ کا انسٹرکٹر دے گا, ٹائی شائی پہن کے, بال شال کنگھی کر کے, ٹھیک ہے, ویڈیوز بھی آپ کی, پاور پوائنٹس بھی آپ کی, اوکے. اس کے فوراً بعد اگر آپ سیشن اٹینڈ نہیں کر پائے, واٹس ایپ پہ ایک کمبائنڈ گروپ ہوگا جہاں پر آپ کوشچنس پوچھ سکتے ہیں جو آپ کو پوچھنے کا چانس نہیں ملا ڈیو ٹو اینی ریزن. بہت زبردست فیچرز ہیں ہمارے کورس کے, بٹ آئی ڈونٹ آلویز لائک ریپیٹنگ اباؤٹ اٹ. سو اف یو آر انٹرسٹڈ, اگر آپ چاہتے ہیں کہ خود سے آپ ٹریڈ کریں, کانفیڈنس کے ساتھ ٹریڈ کریں, بغیر کسی کی سپورٹ کے ٹریڈ کریں, کیونکہ ایز اے ٹرینر جو ہے مقصد یہ کہ جب بھی کوئی کورس کو اٹینڈ کرے اس کو خود بغیر کسی کی سپورٹ کے ٹریڈ کرنا آئے. دیٹس دا پرپز, دیٹس دا ریزن. تو آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو کسی بھی پلیٹ فارم پہ اگر آپ کو یہ والی ملتی ہے, پسند آئے, اس کو لائک کریں, کامنٹ کریں, شیئر کریں. اگر کوئی فیڈ بیک آپ دینا چاہتے ہیں, ہاؤ آئی کین امپروو دا کنٹینٹ فار یو, گو اہیڈ, آئی ڈونٹ مائنڈ ایٹ آل. مجھے جو ہے تنقید سے کوئی مطلب آئی ڈونٹ مائنڈ ایٹ آل, ہے نا. سوری میرے کبھی کبھی اردو بولتے گیئر شفٹ کر دیتے ہیں, بٹ آئی ہوپ یو گیٹ دا میسج. ٹیک کیئر جی, لیٹس ہیو اے نائس ویک اہیڈ. اللہ حافظ اینڈ بائے بائے.